बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई बहनों, आप कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की तमाम तर नेमतों से नवाजे, आमीन। अपने चैनल ऐनुल यकीन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा जो बयान है उसका मौजू है दवामे ज़िक्र और गौर व फ़िक्र। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दवामे ज़िक्र पर ज़ोर दिया। सूरत उन-निसा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फ़इज़ा क़ज़य्तुमुस्सलाता फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिकुम। तर्जुमा: जब तुम नमाज से फ़ारग हो जाओ तो अल्लाह का ज़िक्र करो, खड़े, बैठे और लेटे हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन बसर से रवायत है कि एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, शरीयत के अहकाम तो बहुत से हैं, मुझे कोई एक चीज़ ऐसी बता दीजिए जिसको मैं अपना दस्तूर और मशगला बना लूँ। तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यज़ालु लिसानका रतबम मिन ज़िक्रिल्लाह, यानी अल्लाह के ज़िक्र से तू हर वक़्त रतबुल लिसान रहे। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि क़यामत के दिन एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देगा कि अक्लमंद लोग कहाँ हैं। लोग पूछेंगे कि अक्लमंदों से कौन से लोग मुराद हैं, तो उनको जवाब मिलेगा, वो लोग जो अल्लाह का ज़िक्र करते थे, खड़े, बैठे और लेटे हुए, यानी हर हाल में अल्लाह का ज़िक्र करते थे और आसमानों और ज़मीन की तहलीक में गौर करते थे और कहते थे, या अल्लाह, आपने ये सब बेफ़ायदा तो पैदा नहीं किया, हम आपकी तस्बीह करते हैं, आप हमको जहन्नम के अज़ाब से बचा लीजिए। इसके बाद इन लोगों के लिए एक झंडा बनाया जाएगा जिसके पीछे ये सब जाएंगे और इनसे कहा जाएगा कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। ये हदीस अत-तरगीब में है। सूरह आले इमरान की एक आयत के हवाले से अहले अक्लो हुर्द की निशानी बताई गई है कि वो हर हालत में ज़िक्र करने के अलावा आसमानों और ज़मीन की तहलीक पर गौर व फ़िक्र भी करते हैं। गोया ज़िक्र के साथ फ़िक्र भी ज़रूरी है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक साथ का गौर व फ़िक्र तमाम रात की इबादत से बेहतर है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि एक साथ का गौर 80 साल की इबादत से अफजल है। और बरवायत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल है कि एक साथ का गौर व फ़िक्र 60 बरस की इबादत से अफजल है। जनाब इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब में लिखते हैं कि गौर व फ़िक्र को अफजल तरीन इबादत इसलिए कहा गया है कि इसमें ज़िक्र के मानी तो मौजूद होते ही हैं, दो चीज़ों का इजाफ़ा और हो जाता है। एक अल्लाह की मार्फत, इसलिए कि गौर व फ़िक्र मार्फत की कुंजी है, और दूसरी अल्लाह की मोहब्बत कि ये फ़िक्र पर मुरतब होती है।
یہی غور و فکر ہے جس کو صوفیہ کرام مراقبہ سے تعبیر کرتے ہیں۔ دوام ذکر کے سلسلہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حدیث میں آیا، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ عز و جل علی کل احیان، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر آن ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تھے۔ ہر وقت اللہ کی یاد میں مگن رہنے سے ذاکر کا دل نور و وحدت سے منور ہو جاتا ہے اور تجلیات باری تعالیٰ کا محور بن جاتا ہے، اور عبادت اور ذکر میں روحانی کیف و خوشگوار لذت محسوس کرنے لگتا ہے جو اسے دنیا و مافیہ سے بے نیاز کر دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ذکر کرنے کی طاقت عطا فرمائے اور ہم بھی ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں، چاہے کوئی بھی کام کرتے ہوں، مگر ہمارے ہونٹ اور ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل کرم اور رحمت نازل فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم انی مغلوب فانتصر، اللہم انی مغلوب فانتصر، اللہم انی مغلوب فانتصر۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ غیب سے ہماری مدد فرما دیجئے۔ یا رب کریم جو بیمار ہیں، پریشان ہیں، مشکلوں میں ہیں، یا رب کریم سب پر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجئے۔ یا رب کریم ہمارے سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ ہم سب سے جو غلطیاں، کوتاہیاں اور لاپرواہیاں ہوئی ہیں، یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ اپنی رحمت کے ساتھ ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ جو بے روزگار ہیں سب کو اچھا روزگار عطا فرما دیجئے۔ جن کے کاروبار ہیں یا رب کریم ان کے کاروبار میں ترقی اور برکت عطا فرما دیجئے۔ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما دیجئے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہم سب کی نیک حاجات، نیک تمنائیں پوری فرما لیجئے اور ہماری دعائیں بھی قبول فرما لیجئے۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہمارے وطن پاکستان کے اوپر اپنا خصوصی فضل کرم اور رحمت نازل فرما دیجئے اور ہمارے وطن کو نظر بد سے محفوظ کر دیجئے، آمین۔ یا رب کریم اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہمارے جو فوت شدگان ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو بھی نام لیوا ہیں، یا رب کریم سب کی مغفرت فرما دیجئے، قبر کی منزل کو آسان فرما دیجئے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دیجئے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔